सलमान अकरम राजा साहब, ये बताइएगा कि पिछले तकरीबन 3 सालों से आप आ रहे हैं और पिछले 8 महीनों से इमरान खान की जो मुलाकातें हैं वो बंद हैं। हफ्ते में एक दफ़ा आते हैं, निशिस्तन गुफ्तन बर्खास्तन होती है, उसके बाद चले जाते हैं। तो क्या आपको नहीं लगता कि ये आपकी जो स्ट्रेटजी है नाकाम हो गई है? अब इस स्ट्रेटजी को चेंज करना चाहिए, क्योंकि हुकूमत तो टस से मस नहीं हो रही, ना मुलाकातें हो रही हैं, ना रिहाई हो रही है, कुछ भी नहीं हो रहा। और अब तो बात नौबत ये आ गई है कि सिर्फ हफ्ते में एक एक्टिविटी होती है, उसके बाद कुछ भी नहीं होता और वो भी ख़त्म हो जाता है। यहाँ हम आते हैं, ये एक अलामती अमल है, यहाँ हम कोई दीवारें गिराने नहीं आते। तो ये तो नाकाम हो गया ना। नाकाम नहीं है। देखिए, अलामती अमल जिसको आप अखलाकी एक मुज़ाहमत कहते हैं, कभी नाकाम नहीं होती। हम आवाज़ बुलंद कर रहे हैं, हम क्या अचीव किया इसे आके? आपने क्या अचीव किया? सुन लीजिए, देखिए अचीव ऐसे नहीं होता। आपके सामने जब 78 साल का जबर का एक निज़ाम हो, वहाँ गोली है, बारूद है, वहाँ मुनज़्ज़म तंजीमें हैं, हमारे सामने जो चीज़ खड़ी है वो कोई आज कल की पैदावार नहीं है। ये इस मुल्क पर पिछले 78 साल से एक तसल्लुत है। सुन लीजिए, देखिए इस तसल्लुत को कैसे ख़त्म करना है, सवाल ये है। आपने और मैंने इसको ख़त्म करना है ना। इसको ख़त्म करने का क्या तरीका है कि हम यहाँ आएँ और हमला कर दें इस बैरियर पर, इन दीवारों पर? करेंगे फिर? देखिए ऐसे नहीं होता। आप पढ़िए ज़रा, दुनिया की तारीख पढ़िए। क्या करेंगे बताएं? होता क्या है आज? क्या आपको नज़र आ रहा है? ईरान में लाखों करोड़ों लोग सड़कों पर हैं। क्यों हैं वो सड़कों पर? क्योंकि उनके दिल की आवाज़ है। वो शामिल होना चाहते हैं एक अमल में, एहतजाज के अमल में, सोख के अमल में। उन्हें कोई आवाज़ नहीं दे रहा, कोई उनको ट्रॉलियाँ नहीं भेज रहा, ट्रैक्टर नहीं भेज रहा, कंटेनर नहीं भेज रहा। लोग सड़कों पर उमड़ कर आ रहे हैं। हम यहाँ इसीलिए खड़े हैं, उस लम्हे के लिए खड़े हैं जब पाकिस्तानी कौम अपना आखिरी फैसला करेगी। इस लम्हे को अगर 20 साल लगते हैं, 20 साल तक आप इसी तरह आते रखते नहीं लगेंगे। लेकिन देखिए उससे पहले क्या है? मैं 20,000 बंदे लेके आ जाऊं, मैं अपने तमाम दोस्तों से लाजमी तो नहीं लोग लेकर आए। देखिए ऐसे ही आप कह रही है ना। देखिए मैं कह रहा हूँ फाहम तफहीम के साथ कुछ कदम आप पीछे करें, स्टेप बैक करें। वो कहते हैं ना, समटाइम्स यू हैव टू स्टेप बैक फॉर अ लॉन्ग जंप। देखिए वो अपनी जगह बात है। इस वक्त जो जबर का निज़ाम है आ रहा है, ये एक मदमस्त निज़ाम है। ये वो लम्हा नहीं है जब ये निज़ाम होश के नाखुन ले और बैठे। हम उस लम्हे का भी इंतज़ार करेंगे, लेकिन हो सकता है उस लम्हे से पहले पाकिस्तानी कौम अपना फ़ैसला खुद करे। वो फ़ैसला करे जो हर गयूर कौम करती है। ईरानियों ने किया है, आज़ाद कश्मीर में हुआ है। किसने आज़ाद कश्मीर में लोगों को बाहर निकाला? सुनिए आप, वहाँ पे लोग खुद निकले, वहाँ पार्टियाँ धरी की धरी रह गई, वहाँ लोगों ने अपनी तंजीमें खुद बनाई, अपने नए लीडर खुद चुने और निकले बाहर। असल इनकलाबी अमल यही होता है। बांग्लादेश में यही हुआ। नौमर नौजवान सामने आ गए, 20 साल के, 21 साल के, 50 साल से सियासत करने वाले लोग एक समत खड़े रह गए। तो ये लम्हा आता है। हम बिल्कुल आवाज़ दे रहे हैं, हम हक की बात कर रहे हैं, लोगों को उनके हुकूक का बता रहे हैं, हम पुरअमन हैं। लेकिन हम सलमान अकरम राजा साहब, नौबत इस बात पे आ गई है कि नहीं सुन लेना, सवाल सुन बातें हैं। देखिए नौबत नहीं है ये। अब आप इंतजार कर रहे हैं पीटीआई की। अब ये पोजीशन है कि वो लोगों के निकलने का इंतजार खुद से कुछ नहीं करेगी पीटीआई। खुद तो यही हम करेंगे ना, यहाँ हम खड़े हैं। इससे ज्यादा हम ये कर सकते हैं कि हम 10-20 हज़ार लोगों को इकट्ठा करें और किसी चौक की जानिब चल पड़े। वो बेवकूफ़ी होगी इस लम्हे। हम बिल्कुल एक लाया अमल ये है कि हमने हक की बात करनी है, सच की बात करनी है। अगर इस निज़ाम को अकल आती है, ये गुफ्तगू करना चाहता है, तो चकज़ई साहब और अल्लामा नासिर को इख्तियार हासिल है गुफ्तगू का भी। तारीख की आपने बात की, अगर तारीख देखी और पढ़ी जाए, जंगों के बाद भी आखिरकार फैसले, टेबल टॉक्स भी होते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि आप लोग निकलें और कोई बहुत बड़ा इनकलाब ले आए। आप लोग बैठे हैं, कोई मुज़ाकरात करें, मुफाहमत का रास्ता इख्तियार करें ताकि मामला बेहतरी की जानिब जाएं। देखिए इमरान खान साहब ने भी उस इम्कान को रद्द नहीं किया, इसीलिए उन्होंने वजाहत से कहा कि अल्लामा नासिर, चकज़ई साहब ये इख्तियार रखते हैं और वो बिल्कुल वो मंजे हुए सियासतदान हैं, वो मैच्योर लोग हैं। कभी भी हमने गुफ्तगू के दरवाजे को बंद नहीं किया। जब आप लोगों को मौका मिला मुलाकात का, एक बहन का, तो आप लोगों ने बीच में कहा कि हम एक मुलाकात नहीं करेंगे। ऐसा नहीं है। देखिए वो एक खानदान का मामला था, वो खानदान की मुलाकात का मामला था। क्या उसकी वजह से मामला बिगड़ा? मुलाकात जो एक की होनी थी वो नहीं हुई? ऐसा कुछ नहीं है। देखिए मुलाकात क्यों नहीं हुई? देखिए वो एक मुलाकात अपनी जगह है। जिस बात का आप जिक्र कर रहे हैं वो तो है पार्टी के साथ बाज़ाब्ता कोई गुफ्तगू हो, वो बिल्कुल एक दूसरा मामला है। उसका कोई ताल्लुक बहनों की मुलाकात से नहीं है। पार्टी के साथ, चकज़ई साहब के साथ, अल्लामा नासिर के साथ, दीगर हम लोगों के साथ अगर गुफ्तगू करनी है इस हुकूमत को किसी उसूल की बुनियाद पर, तो वो बिल्कुल दूसरा मामला है। उसका कोई ताल्लुक नहीं है बहनों की मुलाकात से।
اچھا کچھ لوگ اس وقت کہہ رہے ہیں کہ حکومت پر اس وقت کافی زیادہ مشکل دن ہے, کافی زیادہ چیلنجز کا سامنا ہے, کیا آپ کو اچھا یہ ناکام حکومت ہے. آپ 2026 کا بجٹ دیکھیے, پنجاب اسمبلی میں, قومی اسمبلی میں ہمارے ممبران نے شاندار طریقے سے اس کو آشکارا کیا ہے, اس جھوٹ کو آشکارا کیا ہے. یہ بجٹ عوام پر حملہ ہے. جب یہ بجٹ یہ کہتا ہے کہ صوبوں سے پیسہ چھینو, صوبوں سے پیسہ چھیننے کا مطلب ہے غریب سے تعلیم چھینو, غریب سے صحت. حکومت میں تبدیلیوں کی بات ہو رہی ہے اور کہا جا رہا ہے کہ کوئی بہت جلد تبدیلی ہونے جا رہی ہے اور قومی حکومت بھی بن سکتی ہے. کیا پی ٹی آئی کسی قسم کی قومی حکومت کو سپورٹ کرے گی یا حصہ بنے گی؟ میں قبل از وقت کوئی بات نہیں کروں گا. ہم اصول پہ کھڑے رہیں گے. آپ کے سامنے ہے جو معاملہ اس وقت آ رہا ہے رضا ڈار صاحب کے حوالے سے. یہ کیا حکومت ہے؟ یہ کون لوگ ہیں؟ ہم سوال کرتے ہیں, پاکستانی قوم سوال کرتی ہے, اور یہ مکروہ چہرے جو تھے انہوں نے سامنے آنا ہی تھا. اس نظام کو جن لوگوں سے بھرا گیا ہے, اس خونخوار نظام میں جن لوگوں کو مصنوعی طور پہ اقتدار دیا گیا ہے, مصنوعی طور پر عہدے دیے گئے ہیں, ان کے چہروں نے بے نقاب ہونا ہی تھا. وہ ہوں گے اور عوام انشاءاللہ آپ دیکھیں گے ان کو اٹھا کر باہر پھینکیں گے. مستقبل قریب میں اگر قومی حکومت بنتی ہے تو کیا پی ٹی آئی اس کو سپورٹ کرے گی یا حکومت کا حصہ بنے گی؟ عمران خان صاحب کے حکم کے بغیر کچھ نہیں ہوگا. اس نظام کو عمران خان صاحب کو گفتگو کا حصہ بنانا ہوگا. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ عمران خان صاحب کو ایک کال کوٹری میں ڈال دیں, ان سے ملاقات گفتگو بند کر دیں اور بڑے فیصلے کریں. بطور جنرل سیکرٹری آپ کیا رائے دیں گے اگر آپ سے پوچھا جاتا ہے؟ فیصلہ نہیں کریں گے جب تک عمران خان صاحب اس مکالمے میں شامل نہ ہو اور ان کی ہدایت نہ آئے. عمران خان کی تو اپنی رائے ہوگی, لیکن آپ کی بطور جنرل سیکرٹری کیا رائے دیں گے؟ یہ ایک بہت بڑا معاملہ ہے, حکومت کا حصہ بنیں گے. یہ کلیدی نوعیت کا معاملہ ہے. اس پہ عمران خان صاحب کا حکم, ان کی رائے آنا ضروری ہے. اس نظام کو بھی یہ پتہ ہونا چاہیے. دیکھیں, قومی حکومت کی بات یہ نظام تب کرے گا جب اپنے گھٹنوں پر جھکا ہوا ہوگا, اور وہ لمحہ قریب ہے. اس نظام کو پتہ ہے کہ اس کو ضرورت ہے سچ کی, اس کو ضرورت ہے پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی قوت کی, اور جب وہ لمحہ آئے گا تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے عمران خان صاحب سے بات کیے بغیر بات آگے نہیں بڑھے گی. چل کے یہ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی نے یہ فیصلہ کر کے بہت بڑی غلطی کی ہے. یہ غلط ہے. دیکھیں, اس میں بڑی بحث ہوئی ہماری پی ٹی آئی کے اندر, 3-4 ہماری بڑی نشستیں ہوئیں اس کے اوپر. ہمارے جو دوست آزاد جموں کشمیر سے تعلق رکھتے ہیں, جو وہاں زمینی حقائق سے واقف ہیں, ان سے تفصیلی بات ہوئی. دیکھیں, جو 12 نشستوں کا معاملہ ہے جو پاکستان میں مہاجرین کی منتخب کی جاتی ہیں, یہ ایک بنیادی مطالبہ ہے کشمیری عوام کا, جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کا. ہم کیسے اس مطالبے کے خلاف اپنے امیدوار کھڑے کرتے ان 12 نشستوں پر؟ وہ نہیں ہو سکتا تھا. جب تک اس مطالبے کا کوئی حل نہیں آتا جو کشمیری عوام کو قابل قبول ہو, ہم کشمیری عوام کی جد و جہد کے خلاف نہیں کھڑے ہو سکتے. حکومت ہوتی تو کیا پی ٹی آئی کی حکومت کیا فیصلہ کرتی؟ ہم بیٹھ کر بات کرتے, ان کے مطالبے میں وزن ہے. کسی اور جگہ یہ نہیں ہوتا کہ ایک خطے کی جو اسمبلی ہے اس کو خطے سے باہر منتخب کیا جائے. اگر منتخب کرنا بھی ہے, کہتے ہیں جی جو پلیبیسائٹ ہونا ہے, جو استصواب رائے ہونا ہے, اس میں ضرورت ہے ان ووٹوں کی جو کشمیر سے باہر ہیں. تو اس کے طریقے ہیں, جیسے آپ ریزروڈ سیٹس کو پر کرتے ہیں خواتین کی, غیر مسلموں کی, پروپورشنل ریپرزنٹیشن کی بنیاد پر, متناسب نمائندگی کی بنیاد پر, کہ جو ووٹ آزاد جموں کشمیر میں پڑے, جو پارٹی وہاں ووٹ لے, اسی تناسب سے یہ 12 سیٹیں ان میں بانٹ دی جائیں. یہ بالکل ایک قابل قبول حل ہے. کس کو سپورٹ کرے گی سر اس الیکشن؟ پی ٹی آئی اس الیکشن میں شامل نہیں ہو رہی. ہم سپورٹ کریں گے ان مانگوں کو, مانگنے کے حق کو, سیاسی عمل کو, آواز بلند کرنے کے حق کو. ہم ان سب حقوق کو سپورٹ کریں گے.